ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग फिट हैं, ठीक हैं, खैर से। एंड हियर वी आर विद अनदर वीडियो। आज की वीडियो में एक और थोड़ा डिफरेंट टाइप का टॉपिक है और स्ट्रेट अवे हम जस्ट उसी के बारे में बात करेंगे। व्हाई इज़ सीए सो फेमस। तो पहली चीज़ कि सीए जो है वो सबसे पुरानी कंपनी है पाकिस्तान में। स्पोर्ट्स की अगर आप बात करें और स्पेशली क्रिकेट की बात करें तो सीए सबसे पुरानी कंपनी है। 1958 में ये बिजनेस में आई और इसके जो आप कह लें कि सीए इसका जो नाम है वो भी इनके जो फाउंडर्स थे, वन ऑफ द फाउंडर्स चिराग बिन अब्दुल रशीद, उन्हीं के नाम पे जो है इसका नाम सीए रखा गया। उस वक्त कह लें कि कोई भी कंपनी और नहीं थी पाकिस्तान में, सिर्फ सीए ही एग्जिस्ट कर रही थी एटलीस्ट 1970, 70, 80 तक। तो इस वजह से जो है वो सीए शुरू से आप कह लें कि मार्केट सबसे ज़्यादा शेयर जो है वो इन्हीं का था स्पोर्ट्स मार्केट में, तो इसी वजह से ये ज़्यादा मशहूर भी है। ये बात अलग है कि उन्होंने उस चीज़ को परसू कैसे किया, वो उसको लेकर आगे कैसे चले कि 1958 में जो चीज़ बन रही है वो 80s 70s में भी उतनी मशहूर है, 90s में भी उतनी ही मशहूर है और 21वीं सदी में 2000 के बाद आके भी वो उतनी ही मशहूर है। और ये उनकी खासियत है सीए वालों की कि उन्होंने अपना जो मयार है उसको कायम रखा है और वक्त के साथ साथ उन्होंने चीज़ों को डेवलप किया है। जैसे जैसे टाइम बदल रहा है उन्होंने अपने आप को बदला है और मेरा ख्याल है यही की तो सक्सेस है उनका। अब आते हैं अगली चीज़ की तरफ। दूसरी चीज़ है कि इनका बैट मेकिंग का अपना एक स्टाइल है। 70s 80s 90s में जो बैट्स बन रहे ऑल ओवर द वर्ल्ड, मैं दुनिया में बात कर रहा हूँ, पूरी दुनिया में जो बैट्स बन रहे थे दे वर क्वाइट स्ट्रेट इन द शेप, ठीक है। उन सभी का जो ब्लेड था वो एकदम फ्लैट स्ट्रेट होता था। ये इस बात का मुझे कैसे पता है, मैंने जब पुराने मैचेस देखे हैं, जैसे 1992 का वर्ल्ड कप देख रहा हूँ या उससे पहले के मैचेस जिसमें इमरान खान साहब बैटिंग कर रहे हैं या कोई और बैट्समैन बैटिंग कर रहा है पुराना, तो मैंने ये चीज़ काफ़ी कॉमन देखी कि बैट की शेप जो है वो बिल्कुल फ्लैट स्ट्रेट हुआ करती थी। आजकल चूंकि कर्व्ड बैट जो है वो यूज़ होते हैं, कर्व्ड शेप होती है सभी बैट्स की तकरीबन, तो उस वक्त जो है वो इतना खास स्पेसिफिक इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया जाता था या कह लें कि इतना डेवलप नहीं थी कंपनीज इन चीज़ों के बारे में सोचती। लेकिन सीए का ये दावा है, मैंने एक इंटरव्यू में इनके इस वक्त के जो सीईओ हैं उनको कहते हुए मैंने सुना था, उनका ये दावा है कि हम 1985 से जो है कर्व शेप जो है बैट्स बना रहे हैं। और इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग कि मैंने एक तस्वीर देखी थी जावेद मियांदाद की जिसमें वो सीए के बैट उनके हाथ में और वो एग्जैक्टली कर्व था। आपकी इतला के लिए कि जावेद मियांदाद जो है वो 80s में खेल रहे थे, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनको काफ़ी हद तक जो है वो अंदाज़ा हो जाता था कि अब कौन सी चीज़ें जो इन है और आने वाले वक्त में जो चीज़ें हैं वो कैसे बदल रही हैं और उसी हिसाब से उन्होंने अपने आप को ढाला किस तरह से। एक और चीज़ इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ वो ये है कि सीए कंसिस्टेंट बहुत है। बैक पे जो उनकी क्रीज है बैट की वो ऑल द वे नीचे तक आ रही है, ठीक है, और कर्व जो है वो ना तो ज़्यादा है ना कम है, एक हिसाब में है, एक हद तक है और उसको हैंडल के साथ काफ़ी अच्छे से जो है वो आप कह लें कि बैलेंस रखा गया है, ठीक है। तो ये कुछ टेक्निकल चीज़ें थी जो आप कह लें कि इनकी सक्सेस में जो है वो काफ़ी हेल्पफुल हुई हैं। आखिर में जो चीज़ आपको बतानी है या आपके साथ शेयर करनी है वो है इनकी मार्केटिंग स्किल। चीज़ें जो मैंने ऑब्जर्व की हैं अपनी मतलब आप कह लें कि ऑब्जर्वेशन जो मेरी है वो ये है कि दे आर वेरी क्लेवर विद इट। वो चीज़ों को काफ़ी हद तक प्री प्लान करते हैं, सोचते हैं इन चीज़ों के बारे में और उसकी मिसाल ये है कि हमेशा से उन्होंने एटलीस्ट सब कॉन्टिनेंट का एक टॉप का जो प्लेयर है ना वो उन्होंने अपने हाथ में रखा। मैं आपको ऑल द वे पीछे लेके चल, जावेद मियांदाद की मैंने एक तस्वीर देखी, उसमें उनके पास सीए का बैट था, ठीक है। थोड़ा आगे आ जाएं, हमारे टॉप के जो प्लेयर्स हुए हैं उनमें इंजी भाई हैं, सईद अनवर हैं, बैट्समैन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। उन दोनों ने सीए इस्तेमाल किया है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है। मजीद आगे आ जाए 2000 से 2010 के दरमियान अगर आप आते हैं वहाँ के आपको यूनुस खान मिलते हैं, वो भी सीए इस्तेमाल कर रहे हैं, शोएब मलिक सीए इस्तेमाल कर रहे हैं, मोहम्मद यूसुफ सीए इस्तेमाल कर रहे हैं, बाद में उन्होंने स्विच किया था ग्रे निकल्स की तरफ, ठीक है। इवन अफरीदी यूज्ड सीए और तकरीबन पाकिस्तान के हर टॉप के प्लेयर में आप इमरान नज़ीर की बात कर लें, उन्होंने भी सीए इस्तेमाल किया। उनकी एक आप कह लें कि मार्केटिंग स्ट्रेटजी थी कि एट अ टाइम 2-3 एशियन प्लेयर्स जो बड़े थे उन्होंने वो हमेशा अपने हाथ में रखे हैं। फिर अगर हम इंटरनेशनल प्लेयर्स की बात करें तो मैंने देखा है कि एक बाकायदा अलग से आर्टिकल ये रिवायत बाय द वे सीए की तरफ से ही डाली गई कि ख़ास प्लेयर के लिए ख़ास आर्टिकल ख़ास नाम से उन्होंने जो है वो डेवलप किया और उसको फिर मार्केट किया उन्होंने। स्पेशली सबसे पहले अगर बैट की बात करें तो दैट वाज सीए बिग बैंग, जो कि टीएम दिलशान श्रीलंकन प्लेयर हैं, ओपनर प्लेयर आप सभी जानते हैं, कमाल के हिटर थे वो भी, तो उनके लिए उन्होंने डेवलप किया था। लेटर ऑन सीए 10,000 सीए 12,000 इसके साथ इंजी भाई ने भी खेला, बाकी प्लेयर्स ने भी खेला और तमीम इकबाल अगर दूसरे टॉप के प्लेयर की बात करें एशिया के, ही इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट ओपनर्स ऑफ बांग्लादेश,
تو ان کے پاس بھی CA 10,000 ہے اور کافی عرصے سے ہے, وہ ہمیشہ سے یہی یوز کرتے آ رہے ہیں. بیچ میں اگر کوئی اور کمپنی انہوں نے استعمال کی ہے تو مجھے نہیں پتا, لیکن میں نے ان کو CA کو استعمال کرتے ہوئے دیکھا ہے, اسپیشلی CA 10,000 کی. اب اگر آتے ہیں ہم 2010 سے 2020 کی طرف, یہ وہ دور ہے جب 2020 جو ہے وہ کمپلیٹلی فلرش کر رہا ہے اور کرکٹ جو ہے وہ اپنی پیک کو جا رہی ہے. ٹھیک ہے جی, بڑے بڑے سکورز بن رہے ہیں, پلیئرز جو ہیں وہ بڑے بڑے چھکے لگا رہے ہیں. پیچھے ایک بندے کو میں مینشن کرنا بھول گیا تھا جو 2000 سے 2010 کی بریکٹ میں آتا ہے, مصباح بھائی کے پاس اس میں انہوں نے CA + 15,000 پلیئر ایڈیشن ہی استعمال کیا ہے. اور ایک بہت فیمس واقعہ بھی ہے جس میں ان کا ہینڈل ٹوٹ گیا تھا اور گراؤنڈ میں کھڑے ہو کے انہوں نے اپنے ہاتھ سے ہینڈل سیدھا کیا اور دوبارہ اس کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا تھا. اور کمنٹیٹرز جو تھے وہ حیران تھے کہ آخر یہ ہوا کیسے. 2010 سے 2020 اگر 10 سال کی ونڈو کی بات کریں, سب سے پہلے جو مشہور آرٹیکل آیا ہے CA کا, جو بائی فار دی موسٹ فیمس آرٹیکل آف CA, اس کی وجوہات آپ کہہ لیں کہ ایک تو شعیب ملک کا کم بیک تھا, اور دوسرا ان کے نام سے باقاعدہ بیٹ جو ہے وہ بنایا گیا, اور تیسرا اس بیٹ سے انہوں نے بڑی کمال کی اننگز کھیلی ہوئی ہیں اور کافی جو ہے پاکستان کو جیت دلوائی انہوں نے کافی میچز میں, تو جس وجہ سے لوگوں نے نوٹس کیا اس چیز کو. اور ایک بہت اہم چیز جس کو ہم اتنا نارمل ہم بالکل سمجھتے ہیں, وہ سٹیکرز. CA SM18 کے سٹیکرز جو ہیں وہ ٹریڈ مارک باقاعدہ بنے ہیں. لوگوں نے باقاعدہ طور پہ آپ کہہ لیں کہ کوشش کی ہے کہ اپنے کسی نارمل بیٹ پہ ہی وہ سٹیکر لگا کے تو لوگوں کو شو کروا دے کہ میرے پاس یہ SM18 ہے. خیر, دس واز دا فرسٹ بیٹ جو کہ 2010 کے بعد 2020 تک اس ونڈو میں جو آیا اور جس نے بہت فیم پایا. میرا نہیں خیال کہ اس کے علاوہ ہاں ایک بیٹ اور ہے MRF کا جینیس, وہ وراٹ کوہلی کی وجہ سے فیمس ہوا تھا, لیکن SM18 جو ہے اس کو سب کانٹیننٹ میں بھی اور انٹرنیشنلی لوگ جو ہے وہ کہہ کر منگواتے ہیں کہ جی ہمیں CA SM18 چاہیے. نیکسٹ جو بیٹ آیا, کچھ اور بھی بیٹس ہیں, کچھ اور بھی آرٹیکلز ہیں. ایک سیریز جو ہے وہ پلس سیریز تو چل رہی آ رہی ہے, +2000 سے لے کے اب +18,000 +20K بھی آ گیا. اگلا جو بیٹ تھا دیٹ واز ان 2019 ورلڈ کپ. جب 2019 کا ورلڈ کپ آیا تو CA نے اپروچ کیا جی آئن مارگن کو, اور ان کے نام سے باقاعدہ ایک الگ سے آرٹیکل بنا دیا CA 20K مورگ ایڈیشن. دیٹ از بائی فار آئی وڈ سے کہ دی موسٹ ایکسپینسو بیٹ بائی دیم. ٹھیک ہے جی, ان کا وہ سب سے آپ کہہ لیں کہ مہنگا بیٹ تھا. وہ ٹائم تھا کہ جب SM18 کی جو آپ کہہ لیں کہ مارکیٹ ویلیو تھی وہ تھوڑی سی کم ہوتی نظر آ رہی تھی, ان کو لوگوں میں تھوڑا کم انٹرسٹ اس کے بارے میں رہ گیا تھا, تو انہوں نے ایک مورگ ایڈیشن کے نام سے نیا بیٹ جو ہے CA 20K مورگ ایڈیشن اس کو لانچ کیا, جس سے آپ کہہ لیں کہ نئے سرے سے ایک نئی جان جو ہے وہ مارکیٹ میں ان کے بیٹ کی سیل میں. بڑے بڑے پلیئرز جو ہیں, ہمارے لوکل پلیئرز ایون ڈیمانڈ کرتے ہیں آج کل ان بیٹس کی. پہلے یہ زمانہ نہیں تھا 2-4 ہزار کے بیٹ سے کھیل کر خوش ہو جاتے تھے, لیکن آج کل جو ہے وہ دے وانٹ کہ ان کے پاس بیسٹ چیز ہو, اور انٹرنیشنلی بھی اس کی ویلیو جو ہے وہ دوبارہ بحال ہوگی. اب اگر بات کریں ہم 2000 کے بعد کی, بلکہ آئی وڈ سے کہ اسی سال 2022 میں انہوں نے ایک نیا آرٹیکل جو ہے وہ نکالا ہے, دیٹ از CA JR20, جو کہ جیسن رائے کے لیے نکالا گیا ہے. بائی فار ہی ون آف دا فائنسٹ اوپنرز آف انگلینڈ, اور ان کے لیے انہوں نے نیا آرٹیکل نکالا ہے, تو اب لوگ اس کو بھی کافی جو ہے وہ سراہ رہے ہیں, کافی پسند کر رہے ہیں. ایک بیٹ جو میں آپ کو پہلے بتانا بھول گیا, دیٹ از CA ڈریگن, جو کہ پہلے ریڈ ڈریگن کے نام سے آیا, اب وہ وائٹ ڈریگن شمار ہوتا ہے. وہ 2017 میں جب فخر زمان نے آپ کو چیمپئنز ٹرافی جتوائی تھی, تو CA نے اس موقع کو کیچ کرتے ہوئے, موقع سے جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کے نام سے باقاعدہ ایک نئی جو سیریز ہے اس کو لانچ کر دیا. دیٹ از CA ڈریگن, جو پہلے ریڈ ڈریگن تھا اب وائٹ ڈریگن ہے, اور وہ فخر زمان کے نام سے جو ہے وہ منسوب ہے. تو دس واز دا ہول سم اسٹوری. یہ 3 چیزیں, 3 پوائنٹس جو میرے خیال میں CA کے مشہور ہونے میں, CA کے فیمس ہونے میں جن کا کافی کردار ہے. اور بھی چیزیں ہیں, اور بھی فیکٹس ہیں, ان کی اپنی لگن ہے, ان کی اپنی محنت ہے, اور ان کا ایک خاص سٹائل ہے بیٹ میکنگ کا جس کو پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے. ایون وراٹ کوہلی کے ہاتھ میں لوگ CA کا بیٹ دیکھتے ہیں ایک پکچر میں, میں نے بھی وہ سوشل میڈیا پہ ہی دیکھی تھی بائی دا وے. دس واز دا ہول سم اسٹوری آف CA. اور اگر آپ کو یہ پسند آیا ہے, اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئی ہیں تو آپ مجھے بتائیں, ڈو لیٹ می نو. ہم انشاءاللہ مزید کمپنیز پہ بھی یہ ویڈیوز جو ہیں وہ بنائیں گے. اللہ